अच्छा बालाना से ये बताइएगा, वालिद ने क्यों छोड़ दिया आपको? वालिद में तो इसलिए छोड़ दिया कि एक तो दूसरा शादी कर दिया, दूसरे उसके बावजूद में तो घर में लड़ाई होता था और उसके जंजाल हमेशा हमेशा जंजाल। दो बीवियों को तो आपको पता है कि हमेशा जंजाल होता है। इसके लिए मैं अपनी गुजारिश करूँगा, ना किसी के पास अल्लाह ना करे कि हम किसी से भीख मांगूँ या किसी से रोड पे खड़ा हो जाए भीख मांग रहे हो, ये तो गलत बात है। मैं भी उस लोगों को ये चाहती हूँ कि किसी का हाथ पैर से होता है तो अपनी कमज़ोरी मत हारना। पहले मेरी दुकान जो था ना अच्छे तरह से चलता था, मतलब अच्छा पैसे कमाता। अभी देखो सुबह से पकड़ मतलब 11 बजे तक रात का दुकान तो खुला है, जितना हम हिसाब करेगा वो 3-4 हज़ार बनता है। पहले मतलब अच्छे से चलता था, अभी दुकान इतने नहीं चलेगी। अभी मेरे पास इतने पैसे भी नहीं कि हम दुकान पर डालो, जो ज़रूरत सामान है वो ले आऊँ, किसी ने नहीं किया। मैं तो मजबूरी से ये वीडियो दिया। मैं तो ये दरख्वास्त आज चाहता हूँ कि लोग मेरे साथ मदद करें। ये देखो अभी मेरा मुश्किल सब लोगों ने देख लिया कि ये मेरी मुश्किल है, कि मेरे घर में इतना मुश्किल है, इतना मुश्किलात है। वो लोग मेरे पर मजाक उड़ाते हैं, कहते देखो ये देखो फलानी की बेटी खुद को फेसबुक पे दिया। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज़ाद डिजिटल से मैं हूं दौरान बलोच। मैं इस वक्त मौजूद हूं कोयटा के इलाके कश्मीर आबाद में। गुज़िश्ता दिनों सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हुई, पस्त कदामत और अपने हौसले की वजह से ज़िंदगी की तलखियों का सामना करने वाले बला नस्ता की। मैं बला नस्ता के साथ मौजूद हूँ। उन्होंने ज़िंदगी में किन मुश्किलात का सामना किया, इसके बावजूद हिम्मत नहीं आ रहा। मुआशरे ने उसको तंग किया, मुआशरे के रवैयों का उसका सामना करना पड़ा। इसके बावजूद उन्होंने अपनी ज़िंदगी में जद्दोजहद जारी रखा, ताकि उनके वालिद ने भी उसको इनको और उनके जो वालदा हैं उनको छोड़ दिया, उनसे जो है ला ताल्लुकी का ऐलान किया। इसके बावजूद बला नस्ता ने अपनी ज़िंदगी की सफ़र जारी किया और इस दरमियान इनको किन मुश्किलात का जो है वो सामना रहा, उसके हवाले से जानते हैं। बला नस्ता, पहले ये बताइएगा ज़िंदगी के सफ़र में किन मुश्किलात का सामना रहा, और बला नस्ता जो है ये नाम, इसका मतलब क्या है, और वालिदैन ने क्यों छोड़ दिया, ये बता दीजिएगा। वालेकुम अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम है बला नस्ता और मेरा उम्र है 22 साल। ये बलनस का ये मतलब है, ये तो एक इस्लामी नाम है, किताबी नाम है। और दूसरा ये बात है कि ये बलनस मेरे वालिदैन ने रख दिया ताकि उसमें 6 बच्चे था, मतलब ऐसे माजूर जिसमें था ना, और उसमें 4 फौत हो गया, अभी 2 जिंदा है, एक में और एक मेरे भाई। ये बलनस इसलिए रख दिया कि मतलब इसके अलावा कोई नहीं मतलब कोई और नहीं हो। बलनस मतलब ये होता है कि मतलब बलनस था और या और कोई नहीं हो, तो बलनस इस तरह रख दिया। अच्छा बला नस्ता, ये बताइएगा, वालिद ने क्यों छोड़ दिया आपको? वालिद में तो इसलिए छोड़ दिया कि एक तो दूसरा शादी कर दिया, दूसरे उसके बावजूद में तो घर में लड़ाई होता था और उसके जंजाल हमेशा हमेशा जंजाल। 2 बीवियों को तो आपको पता है कि हमेशा जंजाल होता है। फिर जब मेरा अम्मी को गोली लग गया, फिर इसलिए हम लोगों ने वो जगह छोड़ दिया। माजूर हो गई, जब अम्मी माजूर हो गई तो उन्होंने आपको भी छोड़ दिया कि बच्चे भी पस्त कदामत के हैं। तो किन मुश्किलात का सामना हुआ वालिद के छोड़ने के बाद? बस ये मुश्किलात आ गया कि घर की जितनी जिम्मेदारी थी वो मेरे पर आ गया। और दूसरा ये कि ये मुर्गे ने किसी ने मुझसे मदद किया, मुर्गे दिया और इसके अलावा छोटी सी दुकान बनाया। इसके लिए मैं अपनी गुजारिश करूँगा, ना किसी के पास अल्लाह ना करे कि हम किसी से भीख मांगूँ या किसी से रोड पे खड़ा हो जाए भीख मांग रहे हो, ये तो गलत बात है। मैं भी उस लोगों को ये चाहती हूँ कि किसी का हाथ पैर से होता है तो अपनी कमज़ोरी मत हारना, हिम्मत करो और हौसला रख ले कि ये भीख मांगना ये गलत बात है। मैं उन लोगों को ये चाहती हूँ कि सही लोग मतलब सही उसका कद कामत से होता है तो कोई मजदूरी कर, रोज़ाना कर, कोई दुकान चलाओ, किसी के मतलब एंट उठाओ उसके लिए, तो अपने बच्चों के लिए कुछ रोज़ी कमा लो। लेकिन अगर ये गैरत जो ना, ये मत ये नहीं हारना, मतलब ये मैं ये बताइएगा, माशरे के रवैयों और तलखियों और माशरे के रवैयों ने कितना जो है परेशान किया और किन मुश्किलात का सामना हुआ? पहले तो ये मुश्किल है कि हम बाहर जाए, लोग तो गलत गलत बातें करते हैं, इसका देखो वो देखो, फिर आ गया ये तो वही है, ये तो वही है, ये तो ये दिल में बहुत दर्द आता है। दूसरा ये कि हमारा जितने परिवार है ये भी साथ नहीं देता है। गलत बातें से अलावा, फजूल बातें से अलावा, धमकी से अलावा मेरा अपने परिवार से और कोई काम नहीं है। बस ये गलत बातें, ये हंसना, ये मजाक, ये फालतू फालतू बातें करते हैं।
اور دوسرا یہ بات ہے کہ ہم بازار جاؤں گھر کے لیے سودا لاؤں یا دکان کے لیے سودا لاؤں یا بیمار ہو جاؤں گا ڈاکٹر کے پاس یا کوئی دکان کے یا کہ رشتے دار کے گھر جاؤں تو روڈ میں جتنے بچے ہیں یا مطلب بڑے بڑے لوگ ہیں تو ہنس رہے ہیں مذاق اڑاتا ہے. جس کے دل میں رحم ہے تو وہ نہیں ہنس رہے ہیں, وہ دل میں مطلب خود ہی ایسا پریشان ہے نا, وہ نہیں ہنس رہے, وہ مطلب ایسا کرتا ہے, اس کے دل دکھتا ہے میرے پر. جس کے دل میں رحم نہ ہو نا پھر وہ ہنس رہا ہے, اس سے میرے دل میں اور بھی درد ہوتا ہے, اتنا درد ہوتا ہے کہ اللہ کا پتہ ہے. جب گھر میں آ جائے گا تو اداس بیٹھتی ہوں, پھر ہمیں بولتے ہیں کیا بات ہے, میں نے کہا تھا کچھ بات نہیں ہے, پھر وہ بھی اس کو نہیں بتاتا ہوں. اس لیے نہیں بتاتا کہ وہ خود ہی دل سے دکھا ہوا ہے. ایک تو خود وہ بیمار ہے, دوسرا اتنا معذور اولاد اس کا ہو گیا, تو اس کے باوجود میں اس کو نہیں بتاتا یہ بات کہ وہ بھی رونا شروع کر دے, میں بھی خود رونا شروع کروں گا. اس کا وجہ سے انسان اور بھی بیمار ہو جائے گا, یعنی اس کا حوصلہ جتنا ہے وہ بھی اور بھی خراب ہو جاتا ہے. اس لیے باہر جو بھی ہو جائے گا مطلب کوئی مذاق اڑاتا ہے, کوئی ہنس رہا ہے, کوئی گالی نکالتا ہے یا رشتے دار ہے کوئی غیر لوگ, تو گھر میں ہم نہیں بتاتے ہیں. اسی طرح اداس بیٹھتے بس. کاروبار میں کس حد تک کامیابی ملی؟ جو مرغیاں پالنے کا کام شروع کیا, چھوٹے دکان, اس سے گھر کا کتنا گزارا ہوتا ہے یا پھر اس کے باوجود بھی گزارا نہیں ہوتا؟ نہیں, اس کے باوجود بھی گزارا نہیں ہوتا ہے. یہ تو مرغے انڈے نہیں دیتا ہے اور مطلب بیمار بھی ہے. اس کا جو اتنا خرچہ آتا ہے نا دوا وغیرہ, اس کا کھانا پینا وغیرہ, یہ ابھی میں اپنی جیب سے دیتا ہوں. کیوں اس کا 1 کلو 2 کلو گندم ڈالو, یہ سیکنڈ میں وہ سارا کھائے گا. اور اس کا وجہ یہ مرغی کے خرچے بھی میرے پر بوجھ آ گیا. پہلے میری دکان جو تھا نا اچھے طرح سے چلتا تھا, مطلب اچھا پیسے کماتا. ابھی دیکھو صبح سے پکڑ مطلب 11 بجے تک رات کا دکان تو کھلا ہے, جتنا ہم حساب کرے گا وہ 3-4 ہزار بنتا ہے. پہلے مطلب اچھے سے چلتا تھا, ابھی دکان اتنے نہیں چلے گا. ابھی میرے پاس اتنے پیسے بھی نہیں کہ ہم دکان پر ڈالے, جو ضرورت سامان ہے وہ لے آؤں, جس میں ضرورت سامان ہے وہ نہیں ہے, اس لیے دکان نہیں چل رہا ہے ابھی. اچھا, گھر کا کرایہ کتنا ہے یہاں پر, اور جو ہے گھر کا کرایہ کیسے ادا کرتے ہیں؟ گھر کا کرایہ اور تقریباً گھر اور بجلی کے دونوں کا 8,000 ہے. یہ تو مطلب تھوڑے سے وہ بھائی کچرا اٹھاتا ہے, کوڑا اٹھاتا ہے. ادھر دیکھو سارا ہمارا مال پڑا ہوا ہے, گتے وغیرہ پڑا ہوا ہے. یہ مہینے دوسرے مہینے تک جمع کرتا ہے. وہ تقریباً پھر بھی 2,000 3,000 بجلی اور کرایے کے بل بھی, پھر بھی میں قرضدار ہو جاؤں گا. پھر میں آ کر دکان سے نکالوں گا, اس کے دیں گا تاکہ وہ کرایہ بل مطلب ختم ہو جائے. وہ تو مانگ رہا ہے, اگر آپ کے پاس ہے کہ نہیں وہ تو مانگ رہے ہیں. اور گھر کا خرچہ وغیرہ یا بھائی 200-300-400 لاتا ہے, یا میں خود دکان سے 200-400 نکالوں گا. ہمیں کہ دیتا ہوں کہ اپنے علاج کرو, یا بچوں کے لیے گولی لے آئے ہیں, یا شام تک بچوں کے لیے کوئی سالن وغیرہ چیز گھر میں پکا دیں. تو اس لیے ہم دکان سے تھوڑا گزارا کرے گا. کاش میرے مرغے انڈے دیتا تھا تو انڈے ہم بیچتا تھا, پھر مرغے کا بھی خوراک ہو جاتا, بچت ہو جاتا, ہمارے گھر کی بھی بچت ہو جاتا. کیا اپیل کریں گے حکومتی سطح پر؟ مطلب حکومت سے کیا اپیل کرتے ہیں کہ آپ کو مدد کریں, کیا اس حوالے سے کیا کہتے ہیں؟ حکومتی سطح پر اب تک کسی نے کوئی رابطہ کیا؟ اتنا ویڈیو بھی سوشل میڈیا پر آپ کا وائرل ہو, کسی نے نہیں کیا. میں تو مجبوری سے یہ ویڈیو دیا. میں تو یہ درخواست چاہتا ہوں کہ لوگ میرے ساتھ مدد کریں. یہ دیکھو ابھی میرا مشکل سب لوگوں نے دیکھ لیا کہ یہ میرے مشکل ہے, میرے پر کتنا مشکل آ گیا, پھر بھی میں ہمت نہیں آ رہی. یہ سارا پریشانی درد دم درد یہ سارا میرے دل پر پڑا ہے. میں نے ابھی تک میں اپنے گھر کا غریبی کسی کو نہیں بتایا کہ میرے گھر میں اتنا مشکل ہے, اتنا مشکلات ہیں. وہ لوگ میرے پر مذاق اڑاتے ہیں, کہتے دیکھو یہ دیکھو پلانی کی بیٹی خود کو فیس بک پہ دیا. ابھی بھی لوگ مجھے بتا رہے ہیں, کہتے تم مر جائے گا بکی کی وجہ سے تو خود کو فیس بک دیا یا خود پر ٹک ٹاک پر دیا. میں اس کو چاہتی ہوں کہ اس کو میں بتاؤں کہ میں مجبوری کی وجہ سے دیا, کوئی لوپوری کی وجہ سے نہیں دیا کہ میں لوفر ہو جائے, ہو جائے. میں تو مجبوری کی وجہ سے فیس بک آپ کو دیا. ابھی بھی سارے لوگ مجھے بتا رہے ہیں کہ تو اتنا بکی ہو تم ٹک ٹاک پر فیس بک پر خود کو دیا. میں تو مجبوری کی وجہ سے فیس بک اور ٹک ٹاک پر دیتا ہوں, لیکن نہیں, میں تو وہ ایک عورت مرد نہیں کو باہر روڈ پہ سو جاؤ یا کسی کے پاس بیٹھو, کوئی لکھائی وغیرہ کرو, کوئی تنخواہ مل جائے. اچھا, یہ بتا دیجیے گا تعلیم کچھ حاصل کیا, کچھ لکھنا پڑھنا جانتے ہیں؟ جی میں نے 3 کلاس تک پڑھ دیا. اس کے باوجود پھر میرے ٹیچر جو تھا نا وہ افغانستان گیا. اس کے بعد پھر اسکول خراب ہو گیا. پھر ابھی تک میں نے پڑھائی نہیں کیا. ابھی مجھے شوق ہے کہ میں پڑھائی کر لوں, کچھ اس سے بھی اور کچھ سیکھ لوں تاکہ میرے دماغ تھوڑا سا کھل جائے. ابھی بھی میرا شوق ہے. کیا ہنر کیا کر سکتی ہے, کچھ کام کوئی اس طرح جو آپ کر سکتی ہیں, کوئی تنظیم آپ کو اس حوالے سے مدد کرے؟
तो एक तो मैं दुकानदारी कर सकती हूँ, उसके बावजूद जो बिटाने का कारोबार है ना वो कर सकते हैं, लेकिन मेरे इतना बड़ा कद भी नहीं कि मतलब कोई ऊपर मेरा हो जाए ना, तो इतना हम नहीं कर सकते ना। ये बालानस्ता थी जो कि पस्त कदामत की शिकार हैं। इनके अलावा एक इनका भाई है वो भी पस्त कदामत की का शिकार है, और 4 जो इनके भाई बहन थे वो फौत हो गए थे, वो भी इसी पस्त कदामत के शिकार थे। मुआशरे की तलखियों की वजह से जो है बालानस्ता को मुख्तलिफ़ मुश्किलात का सामना है। हालांकि उन्होंने सोशल मीडिया पर जब अपनी वीडियो अपलोड करवाई मुख्तलिफ़ चैनल के ज़रिए, उस वक़्त भी उनको जो है परेशानियों का सामना हुआ, तो माशरे ने उधर भी उनका जो है कोई हौसला अफजाई नहीं किया, बल्कि उनको ये कहा गया कि एक औरत जो है वो बेशक माजूर है, पस्त कदामत का शिकार है, लेकिन वो क्यों अपनी सोशल मीडिया पर वीडियो डाल रहे हैं, जो कि हमारे माशरे के इनके पस्त कदामत नहीं बल्कि हमारे माशरे की पस्त ज़हनियत का जो है वो अक्कासी करते हैं। ये इस तरह लोग जो हैं हमारे माशरे की हिम्मत हैं, हौसला हैं, ये हमारे माशरे के फ़ख्र हैं, जो अपने माजूरी के बावजूद, अपने पस्त कदामत के बावजूद अपना हिम्मत नहीं हारते हैं, जदोजहद कर रही हैं ताकि माशरे में वो अपने घर का गुज़र बसर कर सकें। इनके वालिद ने इनको छोड़ दिया, इसके बावजूद ये अपने पूरे घर का जो है वो ज़िम्मेदारी ख़ुद उठाए हुए और वाहिद कफ़ील हैं। अब भी ये हुकूमती सतह पर मुतालबा करती हैं कि इनको जो है कोई नौकरी दिया जाए, कोई रोज़गार के ज़राए दिए जाएँ, कम से कम इनको कुछ इस तरह दिया जाए कि अपने जो है मुर्गियाँ इन्होंने पाली इनका गुजारा कर सकें, दुकान में कुछ इजाफा कर सकें ताकि वो अपने घर का जो है वो गुज़र बसर कर सकें। ये बालानस्ता की एक दर्दनाक कहानी थी जिसका मुकम्मल अहाता के साथ हमने आप तक पहुँचाई है। बालानस्ता आज भी जो है वो मदद की मुंतज़र है हुकूमती ऐवानों से।